बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम व्यूवर्स, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट लतीफ़ खान सफदई। सिलसिला जारी है बल्दियात और उसके बाद के जो असबाब हैं, रिज़ल्ट जो आया है वो गैर मुतवक्किल है। उस पर आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं नज़रियाती वर्कर इत्तेहाद खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान उस्मान साहिल साहब। उनसे हम बात करेंगे मर्दान में जो टिकटों की तकसीम है उसके हवाले से बात करेंगे, उनकी एक्टिविटीज़ क्या रही इस बल्दियाती इलेक्शन में, नज़रियाती वर्कर इत्तेहाद का क्या किरदार था इस बल्दियाती इलेक्शन में। आने वाले दिनों में इंट्रा पार्टी इलेक्शन एक्सपेक्ट है, पार्टी 2022 में करवाना चाहती है इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उसमें नज़रियाती वर्कर इत्तेहाद का खैबर पख्तूनख्वा में क्या किरदार होगा। उस्मान साहिल साहब का ताल्लुक तहसील तख्तबई से है। तख्तबई के अंदर जो तमाम कैंडिडेट हैं उनको भी इल्जा किया गया, उनकी मीटिंग्स इलेक्शन के बाद की गई है, वो इलेक्शन से पहले भी हुई थी, उसकी क्या सूरत हाल है, इन सब सवालों के जवाब हम लेंगे उस्मान साहिल से। हमारे साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम साहिल साहब। वालेकुम सलाम। साहिल साहब, एक अपसेट आपको नज़र आ रहा है मर्दान में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अकेला था और अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अकेला जो है उसमें दरारें डाल दी हैं अवामी नेशनल पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम ने, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नहीं ख्याल कि हमारे लिए कोई ऐसी कोई बात है कि हम ये समझे कोई अनोखा कोई रिज़ल्ट आया। ठीक है, ये तो इलेक्शन से पहले ही हम अपने पार्टी के मुजरान को ये कह चुके हैं कि अगर आप लोगों ने सीनियर वर्कर्स को अगर आपने एक टेबल पे ना बैठाया तो रिज़ल्ट जो है ना वो बहुत भयानक होगा। और वो हमारे इंटरव्यूज़ और हमारे जितने नज़रियाती वर्कर इत्तेहाद प्लेटफॉर्म से हमारे मैसेजेस थे मुजरान के लिए, वो टेबल हर चीज़ पड़े हुए हैं। आपको पता है लतीफ़ा कि हम यही तो कह रहे थे कि खुदारा सब एक पेज पे आ जाए, पार्टी की खातिर आ जाए। लेकिन आज जो रिज़ल्ट हमने मैदान में देखा 5 तहसीलों में, तो यकीन बहुत अफसोस की। और एक मैं नहीं समझता कि ये लम्हा और ये जो हमारे साथ जो मैदान के 5 तहसीलों में जो हमारे साथ हुआ वो हम भूल सकते। साहिल साहब, मैं यही तो बात अपने बेशतर इंटरव्यू में अपने जो मेहमान हैं उनसे कर चुका हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, कि इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं पार्टी को एक इदारा बनाऊंगा। पार्टी चलती है तंजीम पर, अगर तंजीम उसके फ़ाल नहीं होगी तो पार्टी कैसे चलेगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सेक्रेटरीट यहाँ नहीं है, तहसीलों में नहीं है, यूनियन काउंसिल की सतह पे नहीं है, तंजीम साथी नहीं है। फिर पार्टी का जो टिकट है, पार्टी के जो टिकट हैं वो किसकी मशावरत से दिए जाते हैं? ग्राउंड रियलिटी को नहीं देखा जाता, ग्राउंड की सूरत हाल को नहीं देखा जाता, जानबूझकर ऐसा किया गया। दरअसल में हम तो शुरू से ही कह रहे थे कि आप मेरिट पे टिकट दे। आपको पता है कितने हमने इसके लिए भाग दौड़ की, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह नज़रियाती वर्कर इत्तेहाद ने जो एक एलामिया जारी किया था इलेक्शन से पहले, आज खान साहब ने वही बात की कि टिकट की तकसीम जो है उसमें हमसे गलती हुई। तो ये बहुत बड़ी एक हमारे लिए तो एक अल्हम्दुलिल्लाह एक फ़ख्र की बात है कि जो हम पार्टी के जो वर्कर्स थे नज़रियाती वर्कर इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म से जो बात हम कह रहे थे, आज खान से वो उस बात को जो अल्हम्दुलिल्लाह वो कह रहे हैं कि हमसे गलती हुई। तो ये एक वजह है कि मशावरत नहीं हुई, मेरिट पे टिकट नहीं दिए गए, वर्कर्स को एक टेबल एक पेज भी नहीं ले आया। तो यही एक इशू है और इसी वजह से हम मर्दान के 5 तहसील जो है वो हम हार गए। दूसरा, आप एक इदारे की बात करें पार्टी के, तो इंशाल्लाह हमारा यही मिशन है कि जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है, ठीक है, आज से अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये एक कदम हमने उठाने की आज से अल्हम्दुलिल्लाह हम ये अहद करते हैं कि इंशाल्लाह हम दोबारा मैदान में उतर रहे हैं इंट्रा पार्टी के लिए। इंशाल्लाह हम तंजीमें बनाएंगे, हम हर डिस्ट्रिक्ट में और तहसील में इंशाल्लाह ऑफिस इंशाल्लाह खुलेंगे और एक इस पार्टी को इंशाल्लाह एक इदारे की तरफ इंशाल्लाह हम इसको चलाएंगे और हम इसको बना के इंशाल्लाह मर्दान में और पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह हम दिखाएंगे। इंट्रा पार्टी की बात आपसे करेंगे साहिल साहब, लेकिन यहाँ पर भी बात मैं कर रहा हूँ टिकटों की हवाले से। बाद लोग कहते हैं कि जो टिकट्स दिए गए वो कमज़ोर कैंडिडेट को दिए गए, हालांकि हर कैंडिडेट ही कमज़ोर है, उससे पहले कि वो जीता नहीं है। तो क्या ये जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीमी अकाबरीन की नहीं है कि वो हर कैंडिडेट के साथ इलेक्शन कैंपेन में हिस्सा लेते, जबकि मर्दान की 5 तहसील में
آپ کی تنظیم ہی نہیں تھی، اور جو تھی نام نہاد تو ان کے جو لوگ تھے وہ انہوں نے نہ ورکر سے رابطہ کیا، نہ کوئی کوارڈینیشن کی، نہ انہوں نے کوئی حوصلہ افزائی کی. تنظیم ہمیشہ کسی بھی پارٹی کی جو ہے نا ایک مین چیز ہوتی ہے جس سے آپ وہاں کے لوگ آپ اکٹھے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے تو ہم نے آپ کو شاید معلوم ہے کہ اس پہ ہمارا کتنا سوشل میڈیا پہ ٹائم میں ہمارے بہت تکرار بھی ہوئی ان لوگوں سے، ایسے بھی مطلب فون پہ بھی بہت باتیں جو ہے نا ناراض ہو گئے تھے ان چیزوں پہ. آج ہم نے رزلٹ دیکھ لیا ان کا. دیکھو اسپورٹس اینڈ کلچر الحمدللہ ان کی تنظیمیں بنی ہوئی مردان میں، تو اکثریت اگر ایوریج کے لحاظ سے آپ دیکھیں جو اسپورٹس اینڈ کلچر سے جنرل الیکشن پہ لڑیں تو تقریباً ہم نے وہ اکثریت سے وہ جیت گئے. وجہ کیا ہے کہ وہ تنظیم تھی ہمارے ساتھ. جو مدر تنظیم جو بلنڈرز ہوئے ہے تو وہ میں آج بھی کہہ رہا ہوں اور پہلے بھی ہم یہ کہہ چکے ہیں کہ بھئی آپ نے تنظیم کیوں نہیں بنائی. جب ہمارے بات ہوتی تھی بڑوں سے، نام تو میں بھی نہیں لے سکتا لیکن سب جانتے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ فضل خان کی وجہ سے تنظیم میں رکاوٹ ہے. تو فضل خان پارٹی ہے تو پارٹی ہے، خان صاحب نے ہمیں ایک اختیار دیا ہے، تو آپ فضل خان تو ہمارا ایک پارٹی کا ایک آپ چلو ایک وزیر ہے ہمارے لیے، بس اب اتنے کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کے پاس یہ اختیار تو نہیں کہ وہ تنظیم بنانے میں ہم ایک رکاوٹ بنے. تو یہ ایک چیز ہے کہ ہم نے اسی وجہ سے ہم نے بہت بڑا نقصان اٹھایا کہ ہمارے پاس مدر تنظیم کے جو ہے نا وہ ان کی وجہ سے ہم نے واقعی بہت بڑی شکست ہمیں ملی. ساحل صاحب، مردان میں انصاف اسپورٹس اینڈ کلچر کے جو پریزیڈنٹ ہیں مردان کے نوابزادہ کریم اللہ خان طورو، وہ گراس روٹ لیول سے انہوں نے اسٹرگل شروع کی اور وہ میدان میں اترے اور انہوں نے آزاد الیکشن کا اعلان کیا. آزاد الیکشن کا اعلان کرنے کے بعد ان سے فوری طور پر رابطہ نہیں کیا کسی نے کہ ان سے جرگہ سسٹم کرتے یا ان کو بٹھاتے، یا اور این جب انہوں نے اسٹرگل کی اور آگے کی طرف بڑھے اور پھر چند دن رہ گئے تو ان کے پاس ایک جرگہ گیا کہ آپ جو ہے نا الیکشن میں بیٹھ جائیں، تو انہوں نے پھر اس کا انکار کر دیا. کیا سمجھتے ہیں کہ اگر کریم اللہ خان طورو کو یہ ٹکٹ ملتا تحصیل مردان کا تو کیا نتیجہ چینج ہوتا، اور پورے مردان کے حساب سے اگر آپ دیکھیں تو کیا ہوتا؟ دیکھیں ہم تو اکثریت سے ایک چیز ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ورکرز کو ایک پیش پہ لانا ہے، ٹھیک ہے. ٹکٹ کسی کو بھی ملتا لیکن سب کو ایک پیش پہ لانا ضروری تھا. اچھا اگر اسی طرح کی فیصلہ کرنا تھا جیسے یہ ہوا، تو اگر ایسے فیصلے سے اگر یہ ہے کہ کریم اللہ طورو کو اگر ٹکٹ ملتا تو یہ ایک بات ہے کہ اس کا رزلٹ ظاہری بات ہے کہ وہ مختلف ہوتا. لیکن ہم پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کریم اللہ طورو جیسے ورکر کو، ٹھیک ہے، ایک آزاد الیکشن لڑنا یہ پارٹی کے لیے سب کے لیے بہت افسوس کا مقام ہے، ٹھیک ہے. اس نے بہت محنت کی تھی، اس نے ایک تنظیم کا جو ہے نا ایک تحصیل ولیج اور یوسی کے بیس پہ جو ہے نا اس نے ایک بہت اسٹرانگ تنظیم بنایا. تو یہ ایک بہت ہمارے لیے تو بہت ایک افسوس کا مقام ہے کہ ضائع کر دی گئی. بس یہ ہم لاسٹ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ضائع کر دی گئی. ساحل صاحب، آپ کا تعلق تحصیل تختبئی سے ہے. تختبئی کی صورتحال میں نظریاتی ورکر اتحاد الیکشن سے قبل تو بہت سرگرم تھا، آپ بھی سرگرم تھے، لیکن الیکشن کے دنوں میں اور الیکشن کی کمپین میں آپ نظر نہیں آئے اور آپ کا نظریاتی ورکر اتحاد بھی اتنا سرگرم نہیں دکھائی دیا. حالانکہ آپ کا تعلق تحصیل تختبئی سے، جو نظریاتی ورکر اتحاد کے سربراہ ہیں وہ بھی تحصیل تختبئی سے، کیا وجوہات ہیں اس کی؟ الحمدللہ اصل میں یہ کہ آپ شاید کیونکہ اب ٹکٹ کی ایشو پہ کچھ دن ایسے بھی گزرے، آپ کو پتہ کمیٹی بنی اس میں، پھر جب وہ مسئلہ حل ہوا تو پھر وہ خاور بھائی کو بھی پتہ ہے کہ ہم نے گراؤنڈ پہ کیا کیا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ زیادہ اکثریت ورکرز ناراض تھے، ان کو راضی کرنا تھا، ہر جرگہ کرنا تھا. رات 2 بجے 11 بجے ہم جا کے ان کو منتیں کرتے تھے کہ آپ پارٹی ہے، بس ٹھیک ہے ٹکٹ پارٹی نے دیا ہے، ہم نے ہر صورت میں خاور کو سپورٹ کرنا ہے. انشاءاللہ یہ میئر کا سیٹ جو ہے ہم نے جتوانا ہے، یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. اب ہار جیت تو قسمت کی بات ہے، وہ ان کو بھی پتہ ہے کہ ہار کیوں، مطلب ہے ہم ہارے کیوں، وہ تو سب جانتے کہ ہم ہارے کیوں. لیکن یہ ہے کہ ہم نے گراؤنڈ پہ تھے الحمدللہ، ورکرز جتنے ناراض تھے ان کے ہاں گئے، ان کو راضی کر دیا، ٹھیک ہے. آپ کو جانتے ہیں میرا چھوٹا بھائی بھی تھا، ان کو بھی میں نے تھوڑا سا ٹائم دے دیا. تو یہ ہے کہ سب گراؤنڈ پہ تھے، ایسا کچھ نہیں ہے. بس یہ تھا کہ جو لوگ ناراض تھے وہ ٹاسک میں ملا تھا
الحمد للہ وہ جو ہمارے اوپر جو ذمہ داری تھی وہ الحمد للہ ہم نے